पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं मुंह उठा के, पिंकी, मैं पिंकी को पकड़ूंगा मैं पिंकी को पकड़ूंगा। फिर 5 साल हो जाते हैं, 6 साल हो जाते हैं, 7 साल, 8 साल, 9 साल रिटायर हो जाते हैं। 8 मई 2026 कराची पुलिस को यह खबर मिलती है कि पिछले कई दिनों से आधी रात को कराची के इलाके गार्डन में मौजूद बिल्डिंग बिलाल आर्किटेक्ट के सामने नौजवान लड़का लड़कियां और कुछ बाइक राइडर्स का रश लगा होता है। have received multiple data points regarding the Bilal Architect building in Garden, Karachi. पुलिस को ये खबर मिलने के 2 दिन बाद 10 मई 2026 रात के 11:30 पर एडिशनल आईजी ऑफ सिंध पुलिस आजाद खान अपने टीम के साथ बिलाल आर्किटेक्ट के फ्लैट नंबर 306 पर छापा मारता है। फ्लैट पर पहुंचकर पुलिस वाले दरवाजा नॉक करता है तो अंदर से चौकीदार दरवाजा खोलता है तो पुलिस वाले देखते हैं कि अंदर लाउंज में लिविंग रूम में कुछ लड़का लड़कियां बैठे हुए थे और एट द सेम टाइम फ्लैट के लाउंज में मल्टीपल किस्म की केमिकल्स के स्टॉक्स देखने को मिलते हैं, जिसे देखकर पुलिस वालों को लगता है कि वो लोग किसी फैक्ट्री में आ गए हैं। और जब पुलिस वाले चौकीदार से पूछता है कि कौन है यहाँ का ऑनर, तो चौकीदार कहता है कि मैडम गई हुई है, कल आ जाएगी। पुलिस वाले चौकीदार से थोड़ी देर बातचीत करने के बाद किसी तरह करके उनके मैडम यानी कि ऑनर का कॉन्टेक्ट नंबर लेते हैं और जब पुलिस वालों में से एक पुलिस ऑफिसर ने उस कॉन्टेक्ट नंबर पर कॉल किया तो आगे से एक खातून कॉल अटेंड करती है और वो कहती है कि मेरा नाम पिंकी है। आई एम पिंकी, अगर आप मेरा ये मैसेज सुन रहे हो तो इसका मतलब ये है। और बातों बातों में पिंकी कॉल पर पुलिस ऑफिसर से बदतमीजी करने लगती है तो पुलिस ऑफिसर पिंकी को वार्निंग देता है कि पुलिस के साथ बदतमीजी करने के जुर्म में भी आपको अरेस्ट किया जा सकता है। उसके जवाब में पिंकी आगे से व्हाट्सएप के ऊपर पुलिस ऑफिसर को एक वॉइस मैसेज सेंड करती है। आप दोबारा मर के भी पैदा होकर आ गए ना, कुछ नहीं उखाड़ सकते बेटा, आप उठा लो अगर उठा सकते। पिंकी की ये वॉइस मैसेज पुलिस ऑफिसर्स को पहुंचने के 2 दिन बाद 12 मई 2026 रात 12:30 पर एक बार फिर से पिंकी के अपार्टमेंट पर छापा मारती है और इस दफा मल्टीपल किस्म के और कुछ वेपन्स के साथ पिंकी को अरेस्ट कर लेती है। पिंकी को अरेस्ट करने के बाद सिंध पुलिस को पता चलता है कि जिस खातून को उन्होंने अरेस्ट कर लिया है वो कोई आम खातून नहीं थी और पिंकी को अरेस्ट करने की वजह से पुलिस के ऊपर हाई लेवल के प्रेशर आने लगते हैं। इसलिए पुलिस अगले दिन फौरन पिंकी को फुल प्रोटोकॉल के साथ अदालत में पेश किया जाता है। पुलिस पिंकी को अदालत में पेशी के लिए ले जाया जा रहा था तो ये वीडियो देखकर पूरा मुल्क दंग रह गया। वायरल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि एक हाई प्रोफाइल डीलर को बगैर हथकड़ियों के किसी वीआईपी की तरह कोड लाया जाता है, ना चेहरे पर डर न कोई परेशानी। ये वीडियो देखकर हर देखने वाले के जहन में एक ही सवाल था कि आखिर पिंकी के पीछे ऐसे कौन से लोग हैं जिसकी वजह से पुलिस भी उसे हाई लेवल के प्रोटोकॉल दे रहे थे। उसके बाद सिंध गवर्नमेंट इस वीआईपी ट्रीटमेंट का नोटिस लेती है और फौरन इंक्वायरी शुरू कर दी जाती है। पिंकी को अरेस्ट करने के 3 दिन बाद जो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट निकलकर सामने आती है वो पुलिस को भी शॉक कर देती है। इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स क्या कहती है, पिंकी को इससे पहले कितनी दफा गिरफ्तार कर चुके थे और इसने अपने धंधे को चलाने के लिए किस तरह सिंध पुलिस और पंजाब पुलिस के बड़े बड़े ऑफिसर्स को टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल किए और उसने अपने इस बिजनेस को प्रोटेक्शन देने के लिए कितने पुलिस ऑफिसर्स और कितने लॉयर्स से शादी कर रखी थी। ये सब जानने से पहले पिंकी का बैकग्राउंड जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो कौन थी और इस काम में कैसे आई। 31 साल इस खातून का नाम अनमोल है जिसे दुनिया पिंकी के नाम से जानती है। वो 1995 में कराची के इलाके बलोचपारा में पैदा हुई। 8वीं क्लास से ही इसने अपनी पढ़ाई छोड़ दी और मॉडलिंग का ख्वाब लेकर लाहौर शिफ्ट हो गई थी। स्ट्रगलिंग के दिनों में लाहौर में एक फिल्म डायरेक्टर के ऑफिस में उसकी मुलाकात एक वकील से होती है जिस वकील का नाम राना नासिर है और यही बंदा पिंकी का पहला शौहर बना। यही वो बंदा था जिसने पिंकी को जुर्म की दुनिया में लाए और पिंकी अपने शौहर के कहने पर लाहौर से कराची ड्रग ट्रांसपोर्ट करने लगी। इस तरह पिंकी अपने हस्बैंड के कारोबार में हाथ बटाने लगती है और सिर्फ कराची ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के मल्टीपल सिटीज में वो ड्रग सप्लाई करती थी और वक्त गुजरने के साथ साथ वो के साथ रहते रहते काम करते करते वो खुद भी एक कम्प्लीट एडिक्टेड बन चुकी थी और उसे यह अंदाजा हो गया था कि इस बिजनेस में अगर दिमाग से काम किया जाए तो प्रॉफिट मार्जिन काफी हाई है। ये सोचकर वो अपने हस्बैंड से अलग होकर अपना एक अलग नेटवर्क बनाती है। पिंकी के इस कारोबार की वजह से 2022 में पिंकी के वालिद ने पाकिस्तान के 2 उर्दू बड़े न्यूज़पेपर में इश्तिहार देकर उसे अपनी जायदाद और घर से डिसऑन कर दिया था, लेकिन पिंकी को उसका कोई फर्क नहीं पड़ा। अब पिंकी अपने कारोबार में तरक्की कर ही रही थी। बीच में 5 सितंबर 2019 को लाहौर में पिंकी को रंगे हाथों पुलिस के साथ अरेस्ट कर लेती है और मल्टीपल इन्वेस्टिगेशंस के बाद उसके ऊपर कई मुकदमा दर्ज कर दी जाती है। 2019 की इस केस में जहां उसका भाई मोहम्मद नासिर उसी वक्त बरी हो गया था,
لیکن بعد میں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پنکی نے اپنے پاور کا استعمال کرتے ہوئے جیل سے رہا ہونے میں وہ بھی کامیاب ہوتی ہے۔ اب 2019 سے 2026 تک پنکی اپنے دندے میں بہت سارا پیسہ بنا چکی تھی، لیکن 9 مئی 2026 کراچی کے علاقے بغدادی کے ایک سکول کے پاس سے ایک باڈی ملتی ہے۔ وہ ایک ڈرگ یوزر کی لاش تھی جس کی جیب سے ایک کا پیکٹ ملا جس کے اوپر ایک سلوگن لکھا ہوا تھا، کوئن میڈم پنکی ڈان، نام ہی کافی ہے، انجوائے۔ انویسٹیگیشن رپورٹ کے مطابق اس نے گرفتاری سے بچنے کے لیے اب سے اپنے فنگر پرنٹس تک مٹا دیے تھے تاکہ پولیس کے ریکارڈ میں اس کی پہچان نہ ہو جائے۔ اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اپنے کاروبار کے لیے، اپنے بزنس کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی تھی، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس نے اپنے بزنس کو بڑھانے کے لیے، اسکیل اپ کرنے کے لیے کراچی کے پورش علاقوں میں ہونے والی ڈانس پارٹیوں کا سہارا لینا شروع کیا۔ انہی ڈانس پارٹیوں میں وہ کراچی کے ہائی لیول کے بڑے بڑے بااثر لوگوں سے ملتی تھی اور دھیرے دھیرے کر کے اپنا ایک پاورفل نیٹ ورک بناتی ہے۔ اب اس کا طریقہ واردات بالکل ڈیفرنٹ تھا۔ وہ صرف کوکین نہیں بیچتی تھی بلکہ کوکین میں کچھ سرٹن اماؤنٹ میں ایسیٹون اور کیٹامین کو مکس کر کے ایک ایسا پروڈکٹ تیار کرتی تھی جو لوگوں کو بری طرح اپنا عادی بنا رہا تھا۔ پنکی کا کاروبار صرف کراچی تک محدود نہیں تھا بلکہ اس نے ایڈوانس قسم کے مارکیٹنگ اسٹریٹجیز کا استعمال کرتے ہوئے اپنا پروڈکٹ لاہور، کراچی، ملتان، مری، یہاں تک گلگت بلتستان تک سپلائی کرتی تھی۔ اب اس میں حیران کن بات یہ تھی کہ اس نے بڑے شہروں میں مال ڈیلیور کرنے کے لیے فیمیلز بائک رائڈرز رکھے ہوئے تھے تاکہ پولیس کو بآسانی چکمہ دے کر مال کو فوراً ڈیلیور کیا جا سکے۔ 13 سال تک کنسسٹنٹلی اس طرح کے یونیک سٹیپس اور مارکیٹنگ اسٹریٹجیز کا استعمال کرتے ہوئے ڈرگس کی دنیا میں اس نے اپنی پروڈکٹ کو ایک برانڈ بنا چکی تھی۔ لیکن 12 مئی 2026 کو کی گئی پولیس کی آپریشن اسی 13 سالہ کی گئی محنت کا ایک برا انجام تھا۔ سرچ آپریشن میں پولیس نے پنکی کو ہیوی ڈرگس اور ملٹیپل قسم کے ویپنز کے ساتھ اریسٹ کر لیتی ہے، اور پھر بعد میں پولیس کی جاری کی گئی انویسٹیگیشن رپورٹس نے سب کو شوک کر دیتے ہیں۔ پنکی نے پاکستان میں اپنا ایک ڈرگ امپائر کھڑا کرنا ایک اتفاق نہیں تھا بلکہ اس نے جتنے بھی طریقے اپنے پروڈکٹ، اپنے بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے، بزنس کو پروٹیکشن دینے کے لیے استعمال کیے تھے، وہ سارے طریقے دنیا کے بڑے بڑے ڈرگ مافیا کے بڑے فیوریٹ تھے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں اس کی فنگر پرنٹس کی۔ وہ تیزاب کی مدد سے اپنے فنگر پرنٹس کو مٹاتی تھی، تو یہ بالکل وہی ٹیکنیک ہے جو دنیا کے بڑے بڑے ڈرگ لارڈز کرتے تھے۔ میکسیکو کے سناولا کارٹیل کے لوگ اکثر اپنے فنگر پرنٹس کو مٹانے کے لیے فنگر پرنٹ میٹولیشن کا ٹیکنیک استعمال کرتے تھے، جس میں وہ تیزاب کی مدد سے اپنے فنگر پرنٹس کو ختم کرتے تھے، مٹاتے تھے، تاکہ پولیس ریکارڈ میں ان کی پہچان نہ ہو جائے اور بائیو میٹرک کے ذریعے وہ کبھی پکڑے نہ جائیں۔ اور سیکنڈ تھنگ، پنکی کا فیمیل رائڈرز یعنی کہ فیمیل نیٹ ورک دنیا کی سب سے خطرناک عورت گریزلڈا بلینکو یعنی کہ دی بلیک ویڈو کی یاد دلاتی ہے۔ گریزلڈا نے میامی میں ڈرگ سپلائی کرنے کے لیے عورتوں کا استعمال کیا تاکہ ان پر کوئی شک نہ کر سکے اور بآسانی سے مال ڈیلیور کیا جا سکے۔ پنکی نے بالکل اسی طریقے کو کاپی کرتے ہوئے عورتوں کے ایک نیٹ ورک بنائی جو بآسانی سے دن دہاڑے مال سپلائی کرتے تھے۔ یہ سارے طریقے تو تھے ہی یونیک، لیکن سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ 2013 میں جب پنکی نے اپنے کاروبار سٹارٹ کیا تھا تو اس وقت کراچی میں ڈرگز گلیوں میں بکتا تھا، لیکن اس نے ڈارک ویب کے پیٹرن کو لوکل لیول پر استعمال کر کے اپنے پروڈکٹ کو ایک برانڈ بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ پنکی نے کبھی بھی لوکل کال، میسج یا واٹس ایپ کا استعمال نہیں کیا تھے۔ وہ ہمیشہ سے سنیپ چیٹ، ٹیلی گرام اور سگنل جیسی انکرپٹڈ ایپلیکیشن کا استعمال کرتی تھی اور بآسانی سے کلائنٹ کا انفارمیشن لے کر آرڈر لیتی تھی۔ ان ایپلیکیشنز کی خاص بات یہ تھی کہ میسیجز فوراً آٹومیٹکلی ڈیلیٹ ہوتے تھے، پھر اس کے بعد پولیس کو کوئی بھی انفارمیشن یا کوئی ایویڈنس اکٹھا کرنا ایک ناممکن سی بات تھی۔ انہیں یونیک اسٹریٹجیز کی وجہ سے پنکی کو 13 سالوں تک ایک ڈیجیٹل گھوسٹ بنائے رکھا۔ اب واپس آتے ہیں 12 مئی 2026 جب پنکی کو پولیس نے عدالت میں پیش کیا۔ ایک ایسی عورت جس نے ہزاروں نوجوانوں کی زندگی برباد کی اور 13 سالوں تک قانون کا مذاق اڑایا گیا۔ وہ کسی ہتھ گھڑی کے بغیر فل پروٹوکول کے ساتھ کورٹ روم میں انٹر ہونا یہ بات ثابت کرتی ہے کہ پاکستان کی پولیس اور جوڈیشل سسٹم میں اس کے کنیکشنز بہت اسٹرانگ تھے۔ ابھی پنکی پولیس کی حراست میں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا پنکی کو سزا ہوگی یا پھر سے کسی بااثر شخص کی سفارش پر رہا کر دیا جائے گا، کیونکہ پولیس کے پاس پنکی کے 2 موبائل فون اور ایک ڈائری ہے جس میں ان تمام کسٹمرز کے ڈیٹیلز موجود ہیں جو کبھی پنکی کے ریگولر کسٹمر ہوا کرتے تھے، اور یہ ڈائری کراچی کے امیر اور بااثر طبقے کے لیے کسی موت کے پروانے سے کم نہیں ہے۔ ہائی فرینڈز، آئی ایم پنکی۔ اگر آپ لوگ اب میرا یہ میسج سن رہے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے میں اس دنیا میں نہیں ہوں، اور یہ میسج آپ لوگوں کو ملتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ نیکسٹ آگے سے جو کام سنبھالے گا وہ میرے ہی نمبر سے، آپ سے یہی نمبر میرا ہی ہوگا اور کوئی جینٹس ہوں گے، سمجھ لیں میرے فرینڈ ہوں گے، اور وہ آگے سے اس کام کو ہینڈل کریں گے۔ تھینک یو۔ تو دنیا بھر میں
स्पेशली पाकिस्तान में होने वाले ऐसे केसेस को एक्सप्लोर करने के लिए, ऐसे केसेस के बारे में जानने के लिए नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाकर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।